बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुग़लिया सल्तनत की बुनियाद ज़हीरुद्दीन बाबर ने सन 1526 ईस्वी में पहली जंग पानीपत में दिल्ली सल्तनत के आखिरी सुल्तान इब्राहिम लोदी को शिकस्त देकर रखी थी और मुग़लिया सल्तनत का इख्तिताम सन 1857 ईस्वी की जंग आजादी के बाद आखिरी मुगल हुक्मरान बहादुर शाह जफर पर हुआ। तकरीबन 331 साल दौरे हुकूमत में 19 मुगल हुक्मरान तख्त नशी हुए और मुग़लिया सल्तनत अपने उरूज में तकरीबन पूरे बर्रे सगीर पर हुकूमत करती रही। यानी मौजूदा दौर के अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश के ममालिक पर मुश्तमिल सारे खित्ते पर उनका दौरा था। नाजरीन, आज की इस मुख्तसर वीडियो में हम आपको मुग़लिया सल्तनत के उरूजो ज़वाल की मुकम्मल दास्तान और तमाम हुक्मरानों का मुकम्मल तारुफ और तारीखी दस्तावेजात में से हालात जिंदगी की झलकियां दिखाएंगे। मगर वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात फराहम की जाती हैं। नाजरीन, ज़हीरुद्दीन बाबर मुगल एम्पायर का बानी और सन 1526 से सन 1530 तक हिंदुस्तान का पहला मुगल हुक्मरान था। वो अमीर तैमूर की 5वीं नस्ल में 14 फरवरी सन 1483 को रियासत फरगाना के दारुल हुकूमत में पैदा हुआ, जबकि बाबर की वालिदा चंगेज खान की नस्ल से थी। और यूं बाबर की रगों में दो बड़े फातिहीन अमीर तैमूर और चंगेज खान का खून शामिल था। बाबर का बाप उमर शेख मिर्जा फरगाना का हाकिम था। नाजरीन, बाबर का असल नाम ज़हीरुद्दीन था, मगर उसकी मां उसे प्यार से बाबर यानी शेर कहती थी। बाबर की उम्र 12 बरस थी कि बाप का इंतकाल हो गया। चचा और मामू ने शोरश बर्पा कर दी, जिसकी वजह से 11 बरस बाबर परेशान रहा। कभी तख्त पर काबिज होता और कभी भागकर जंगलों में रूपोश हो जाता। बिलाखिर सन 1504 में बाबर बल्ख और काबुल का हाकिम बन गया और मुख्तलिफ इलाकों को फतह करता हुआ हिंदुस्तान पहुंचा। नाजरीन, सन 1526 को सल्तनत दिल्ली के हाकिम इब्राहिम लोदी के खिलाफ मशहूर जमाना पानीपत जंग में बाबर ने अपनी फौज से 10 गुना ताकतवर अफवाज से जंग लड़ी और उन्हें मगलूब कर दिया। क्योंकि बाबर के पास बारूद और तोपें थीं, जबकि इब्राहिम लोदी के पास हाथी थे जो तोप की आवाज से बुदक कर अपनी ही फौजों को रौंद गए। सुल्तान इब्राहिम लोदी मारा गया और बाबर फाते रहा। पानीपत की जंग में फतह पाने के बाद बाबर ने हिंदुस्तान में मुगल एम्पायर की बुनियाद रखी। बाबर ने हिंदुस्तान में अपनी फुतूहात का सिलसिला जारी रखा और मुगल एम्पायर काबुल से बंगाल और हिमालय से ग्वालियर तक फैल गई। तजुक बाबरी उसकी मशहूर तसनीफ है, जिससे पता चलता है कि वो न सिर्फ तलवार का धनी था बल्कि कलम का भी बादशाह था। फारसी और तुर्की जबानों का शायर भी था और मौसीकी से भी खासा शगफ था। नाजरीन, ज़हीरुद्दीन बाबर की मौत के मुतालिक ज़हीरुद्दीन बाबर की बेटी गुलबदन बानो अपनी किताब हुमायूं नामा में लिखती हैं कि बाबर का बेटा हुमायूं शदीद बीमार था और बाबर ने अपने लख्ते जिगर की चारपाई के गिर्द चक्कर काट कर दुआ की कि ऐ परवरदिगार आलम, मेरे बेटे की बीमारी मुझे लगा दे और मेरे हुमायूं को सेहत अता कर। चुनाचे बाबर की दुआ कबूल हुई और हुमायूं अच्छा होता गया और बाबर की हालत खराब होना शुरू हो गई। ज़हीरुद्दीन बाबर 26 दिसंबर सन 1530 को आगरा में इंतकाल कर गया और हस्बे वसीयत काबुल में दफन हुआ। नाज़रीन, 29 दिसंबर सन 1530 को शहनशाह बाबर की वफात के 3 रोज बाद उनके 22 साला वली अहद और बड़े बेटे शहजादा नसीरुद्दीन हुमायूं को मुगल एम्पायर का हुक्मरान बनाया गया। हुमायूं ने सन 1530 से 1540 और सन 1555 से 1556 तक हिंदुस्तान पर हुकूमत की। नाज़रीन, विरसे में मिला हुआ तख्त हुमायूं के लिए फूलों की सेज साबित न हुआ,
بلکہ ہمایوں کے تخت نشین ہوتے ہی بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ان مشکلات سے نبرد آزما ہونے کے لیے سیاسی بصیرت اور قابلیت کی ضرورت تھی، مگر ہمایوں عزم و استقلال سے عاری تھا۔ ایک طرف تو ہمایوں کو بیرونی دشمنوں کا سامنا تھا، تو دوسری طرف اپنے ہی بھائی تخت کی لالچ میں ہمایوں کے خون کے پیاسے تھے۔ ناظرین، سن 1539 میں ہمایوں اور شیر شاہ سوری کے درمیان جنگ میں ہمایوں کو شکست ہوئی اور شیر شاہ سوری نے ہندوستان پر قبضہ کر کے ہمایوں کو ہندوستان سے بھگا دیا۔ شیر شاہ سوری کے بعد اس کا بیٹا سلیم شاہ سوری حاکم بنا، مگر اس کی وفات کے بعد سوری خاندان کمزور تر ہو گیا اور ہمایوں سن 1555 کے آغاز پر 14 سال کی جلاوطنی کے بعد دریائے سندھ کو پار کر کے دہلی پر قبضے کے لیے آ گیا۔ پہلے لاہور فتح کیا اور پھر دہلی اور آگرہ کو بھی فتح کر لیا، مگر حکومت اس کے نصیب میں نہ تھی۔ جنوری سن 1556 میں اسے تخت نشین ہوئے ابھی 6 ماہ ہی ہوئے تھے کہ ایک دن اپنے کتب خانے میں بیٹھا مطالعہ کر رہا تھا کہ اذان مغرب کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو وہ تیزی سے مسجد کی طرف لپکا، اسے ٹھوکر لگی اور سیڑھیوں سے پھسل کر لڑکتا ہوا نیچے آ گرا۔ انہی زخموں سے چند روز بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ ناظرین، مشہور یورپی مورخ لین پول کے مطابق اس نے تمام عمر ٹھوکریں کھائیں اور بالآخر ٹھوکر کھا کر ہی مرا۔ بادب، با ملاحظہ، ہوشیار، فخر شاہان ہند، تاجدار تخت دہلی، شان فرماروایان مغلیہ، ذل الہی، جہاں پناہ جلال الدین محمد اکبر تشریف لا رہے ہیں۔ ناظرین، مغل سلطنت کے تیسرے حکمران جلال الدین محمد اکبر نے ہندوستان پر سن 1556 سے لے کر 1605 تک حکمرانی کی۔ اکبر ہمایوں کا بیٹا تھا۔ ہمایوں نے اپنی جلاوطنی کے زمانے میں سندھ کے تاریخی شہر دادو کے قصبے پاٹ کی عورت حمیدہ بانو سے شادی کی تھی۔ اکبر اسی کے بطن سے سن 1542 میں عمر کوٹ کے مقام پر پیدا ہوا۔ اکبر کو اپنے باپ ہمایوں کی موت کی خبر کلانور ضلع گرداسپور میں ملی۔ بیرم خان نے وہیں اینٹوں کا ایک چبوترا بنوا کر اکبر کی رسم تخت نشینی ادا کی اور خود اس کا سرپرست بنا۔ تخت نشین ہوتے ہی چاروں طرف سے دشمن کھڑے ہو گئے۔ ہیمو بکال کو پانی پت کی دوسری لڑائی میں شکست دی، مشرق میں عادل شاہ سوری کو کھدیڑا، پھر اس نے اپنی سلطنت کو وسعت دینی شروع کر دی۔ سن 1556 میں دہلی، آگرہ، پنجاب، پھر گوالیار، اجمیر اور جونپور بیرم خان نے فتح کیے۔ 1562 میں مالوا، 1564 میں گونڈدانا، 1568 میں چتوڑ، 1569 میں رنتھم پور اور النجر، 1572 میں گجرات، 1576 میں بنگال، 1585 میں کابل، کشمیر اور سندھ، سن 1592 میں اڑیسہ، 1595 میں کندہار کا علاقہ، پھر احمد نگر، اسیر گڑھ اور دکن کے دوسرے علاقے فتح ہوئے اور اکبر کی سلطنت بنگال سے افغانستان تک اور کشمیر سے دکن میں دریائے گوداوری تک پھیل گئی۔ ناظرین، اکبر نے ایک ہندو عورت جودھا بائی سے شادی کی جو اس کے بیٹے جہانگیر کی ماں تھی۔ جودھا بائی نے مرتے دم تک اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ دین الہی کے نام سے اکبر نے ایک نیا مذہب بھی جاری کیا جو ایک انتہا پسندانہ اقدام تھا اور اکبر کے ہندو رتنوں کی مسلسل کوششوں کا نتیجہ تھا۔ دین الہی کی وجہ سے اکبر مسلمان امراء اور بزرگان دین کی نظروں میں ایک ناپسندیدہ شخصیت قرار پایا۔ وہ خود ان پڑھ تھا، مگر اس نے دربار میں ایسے لوگ جمع کر لیے تھے جو علم و فن میں نابغہ روزگار تھے۔ انہی کی بدولت اس نے 50 سال بڑی شان و شوکت سے حکومت کی اور مرنے کے بعد اپنے جانشینوں کے لیے ایک عظیم و مستحکم سلطنت چھوڑ گیا۔ ناظرین، اکبر کی وجہ شہرت ایک کنیز انارکلی کو دیوار میں چنوانا بھی ہے جو اس کے بیٹے شہزادہ سلیم کی محبوبہ تھی۔ اکبر کے دور حکومت نے ہندوستانی تاریخ کے دوران کو نمایاں طور پر متاثر کیا۔
उसके दौरे हुकूमत में मुगल सल्तनत जिसामत और दौलत में 3 गुना बढ़ गई। नाजरीन, 3 अक्टूबर सन 1605 में अकबर 63 साल की उम्र में पेचश के मर्ज में मुब्तला हुआ और 27 अक्टूबर सन 1605 को शहनशाह हिंद दुनिया से कूच कर गया और आगरा में दफन हुआ। अकबर ने अपने पीछे 5000 हाथी, 12,000 घोड़े, 1000 चीते, 10 करोड़ रुपया, बड़ी अशरफियों में 100 तोला से 500 तोला तक की 1000 अशरफियां और 272 मन गैर मस्कूक सोना, 370 मन चांदी, 1 मन जवाहिरात जिसकी कीमत 3 करोड़ से ज्यादा थी छोड़े। नाजरीन, ये पहले 3 मुगल हुक्मरान थे जिनके हालात जिंदगी के हवाले से हमने आपको बताया। मुगल एम्पायर की तारीख की अगली वीडियो में आपको मुगल एम्पायर के बाकी हुक्मरानों के हालात जिंदगी और तारीख के औराक से हैरत अंगेज वाकयात के बारे में बताएंगे। उम्मीद है कि आपको हमारी ये काविश पसंद आई होगी। कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिए। इजाजत दीजिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपका हामी और नासिर हो।